अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और टीवी नेटवर्क के वी लॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाज़रीन, मैंने आज के वी लॉग के लिए 2-3 न्यूज़ आइटम्स हैं जिनको आइडेंटिफाई किया हुआ है और मैं चाहूँगा कि इस मुख्तसर वक्त में उन पे आपके साथ कुछ मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो शेयर करूँ। लेकिन सबसे पहले मुझे बात करनी है कल शहबाज गिल के हवाले से, जो इमरान खान साहब के चीफ़ ऑफ स्टाफ हैं। कल उनको अदालत के हुक्म पर एडिशनल सेशन जज ने हुक्म दिया कि उनका 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड जो है उन्होंने वो दिया, और साथ में ये कहा कि उनको पुलिस की तहवील में देने से पहले उनका मेडिकल बोर्ड जो है वो करवाया जाए, और उनकी सेहत के हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार पीटीआई की तरफ से किया जा रहा है उसका कम अज़ कम जो है वो तयन हो जाए कि उनकी ज़हनी सेहत, जिस्मानी सेहत कैसी है। वो जो आप भी जानते हैं कि अडयाला जेल में उनको रखा गया था और वो फेडरल गवर्नमेंट के कैदी हैं, लेकिन कल 3 घंटे तक या इससे भी ज़्यादा कुछ हलकों का ख्याल है एक कशमकश और एक स्टैंड ऑफ की पोजीशन रही। यानी पंजाब पुलिस जो है वो अडयाला जेल के बाहर मुतय्यन थी, किसके हुक्म पे थी और किस लिए थी ये आप भी जानते हैं और मैं भी आपको बताता हूँ कि शहबाज गिल साहब को वफाकी हुकूमत जो है वो उसकी पुलिस के सपुर्द किया जाना था, लेकिन पंजाब हुकूमत की जो पुलिस है वो रोक रही थी उसको किसके अहकामात थे। लेकिन जो मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे और आज के अखबारात में भी जिस पे बात हो रही है वो ये है कि तहरीक इंसाफ के कायद जनाब इमरान खान साहब ने हुक्म जारी कर रखा था आईजी जेल खाना जात को, आईजी पंजाब को और एडिशनल चीफ सेक्रेटरी पंजाब को कि शहबाज गिल को किसी भी कीमत पर वफाकी पुलिस के हवाले नहीं किया जाएगा। और उसके लिए जो बंदोबस्त किया गया, जब उसकी इत्तला इधर मिली इस्लामाबाद में, तो वहाँ पर जब तक इस्लामाबाद की पुलिस वहाँ पहुँची है और शहबाज गिल की सपुर्दगी का उन्होंने वहाँ पर क्लेम किया है, तो उस वक्त तक इस्लामाबाद की पुलिस को कामयाबी नहीं हुई शहबाज गिल को इस्लामाबाद लाने में और पिम्स हॉस्पिटल में उनका चेकअप करवाने में, जब तक ये इत्तला नहीं पहुँची कि रेंजर्स के दस्ते जो हैं वो इस्लामाबाद से शहबाज गिल साहब को लेने के लिए रवाना हो गए हैं। फिर उसके बाद जाके ये मामला ख़त्म हुआ। और कल मुख्तलिफ चैनल्स पे ये बात हो रही थी कि चीफ मिनिस्टर पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब चूँकि बड़े मजे हुए सियासतदान हैं और सीजनड पॉलिटिशियन हैं और इस किस्म के मामलात में कभी वो कंट्रोवर्शियल नहीं हुए, तो उन्होंने इस सारी सूरत हाल को जो एक तसादुम की तरफ जा रही थी उसको बचा लिया। तो मेरा आपसे पूछना है और आप भी पूछिए इनसे कि जब तक रेंजर्स के दस्ते इस्लामाबाद से इत्तला नहीं मिली कि पहुंच रहे हैं, उस वक्त तक इस सारे सूरत हाल को कौन कंट्रोल कर रहा था और किसका हुक्म था जो चल रहा था वहाँ पर पंजाब में। अगर तो इमरान खान साहब का हुक्म चल रहा था तो ये नहायत अफसोस की बात है कि वो किसी भी ना तो एग्जेक्टिव पोजीशन में है, ना वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, ना वो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं। तो सूरत हाल इस तरह से मिलती जुलती है कि तारीख़ के तालिब इल्मों के लिए मुत्तहिदा हिंदुस्तान की जो मुग़लों की तारीख़ है और उससे पहले की जो तारीख़ है उसमें हमें नज़र आता है, और बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं कि दिल्ली की सल्तनत जो है वो अपने सूबेदार मुकर्रर करके मुख्तलिफ़ सूबों में भेजा करती थी जो आज के चीफ मिनिस्टर के बराबर उनके उहदे थे, और कुछ अरसे के बाद पता चलता था कि उन्होंने वहाँ पर जाकर अपनी अमलदारी शुरू कर दी और ऐलान बगावत किया और अपने अपने इलाकों में जाके हुकूमतें बना लीं। पाकिस्तान एक मॉडर्न स्टेट है, डेमोक्रेसी है, उसमें इस किस्म का वाक़या नहीं होना चाहिए था। क्या चीफ मिनिस्टर पंजाब को अपनी इन जिम्मेदारियों का ख्याल है या नहीं है? क्या इमरान खान साहब जो एक पॉपुलर जमात, सियासी जमात के हेड हैं, उनको अपनी जिम्मेदारियों का इस बात का ख्याल है या नहीं है, या वो सिर्फ अपनी पॉपुलर सपोर्ट जो है उसको कैपिटलाइज कर रहे हैं और ये समझते हैं कि वो जो भी हुक्म जारी करेंगे पाकिस्तान की तमाम इंतज़ामिया जो है उस पर उस हुक्म को मानने का इतलाक़ होता है और उसको वो मानना चाहिए। यानी एक रेफरेंस के तौर पर आपके साथ एक चीज़ शेयर करता हूँ कि 2014 के धरने के दौरान जो 126 दिन पर मुहित था, इस्लामाबाद के थाना सेक्रेटेरिएट में भी इस किस्म का एक वाक़या हुआ था
جب توڑ پھوڑ کے الزام میں کچھ لوگوں کو لوکل پولیس نے گرفتار کیا تھا اور عمران خان صاحب مبینہ طور پر ذاتی طور پر اس تھانے میں گئے تھے اور انہوں نے جا کے ان تمام لوگوں کو جن پر یہ الزام تھا کہ انہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے یا دیگر سنگین جرائم میں ان پر الزام تھا ملوث ہونے کا، ان کو عمران خان صاحب چھڑوا کر لے گئے تھے۔ یہ کسی بھی اعتبار سے یہ قابل برداشت بھی نہیں ہونی چاہیے اور یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے، اس لیے کہ سیاسی جماعتوں کے سربراہ جو ہیں ان کی جو پارٹی کے ووٹرز ہوتے ہیں، سپورٹرز ہوتے ہیں، وہ اپنے سربراہوں کو آئیڈیالائز کرتے ہیں، ان کے نقش قدم پہ چلتے ہیں۔ کل کا یہ واقعہ اگرچہ پاکستان میں رونما ہونے والے تیزی سے سیاسی منظرنامے میں ہونے والے واقعات جو ہیں اس میں کہیں یہ چھپ جائے گا، لیکن میرا اس پہ یہ کہنا ہے کہ اس قسم کے واقعات چھپتے نہیں ہوتے اور یہ واقعات تاریخ کے دھارے میں چلتے رہتے ہیں اور اپنی پریزنس کا یعنی اپنی موجودگی کا احساس دلاتے رہتے ہیں۔ ایک دو خبریں آپ سے ناظرین میں نے شیئر کرنی ہیں اور جو میرے نقطہ نظر سے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ پہلے تو یہ ہے کہ جب سے اپریل میں پاکستان میں ایک اتحادی حکومت آئی ہے جس کو لیڈ کر رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون، انہوں نے اندیا دیا کہ سی پیک جو برین چائلڈ تھا پاکستان مسلم لیگ نون کا، جو چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کو بنانے کے حوالے سے ڈیولپمنٹس ہو رہی تھی 2014 تک، جب ان کی حکومت جو ہے وہ ختم ہوئی ہے 2018 میں، ہمیں نظر آتا ہے کہ کچھ ڈیولپمنٹس ایسی ہوئیں جو 18 کے بعد سی پیک پر جتنا بھی پروگریس ہو رہی تھی وہ رک گئی۔ ایک سی پیک اتھارٹی بنائی گئی، اگرچہ وہ اتھارٹی بھی لیٹ بنی، اور اس کے پہلے جو چیئرمین اور آخری چیئرمین بھی کہنا چاہیے وہ میجر جنرل ریٹائرڈ عاصم سلیم باجوہ تھے، اور اس کے بعد اس اتھارٹی کا کوئی نیا چیئرمین جو ہے وہ مقرر بھی نہیں کیا گیا تھا۔ لیکن اب یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے بھی سیاسی طور پر، اور شہباز شریف صاحب جو وزیر اعظم پاکستان کے، انہوں نے بھی اپنی پارٹی کی جو گزشتہ پرفارمنس ہے اور پاکستان میں وہ جس قسم کا سیاسی ماحول اور اکنامک ترقی کے لیے اقدامات کرنا چاہتے ہیں، اس سلسلے میں انہوں نے اشارہ دیا ہے، اس بات کا اندیا دیا ہے کہ سی پیک اتھارٹی جو ہے اس کو ختم کیا جائے، اور جس ایکٹ کے تحت یہ اتھارٹی بنائی گئی تھی اس کو پارلیمنٹ میں لایا جائے اور اس کو ختم کیا جائے، اس ایکٹ کو بھی۔ اس کے جو فوائد سامنے آ رہے ہیں وہ پلاننگ اور ڈیولپمنٹ منسٹری کے ہیڈ جناب احسن اقبال صاحب کے بقول اس کی ایک تو یہ ہے کہ چائنا سے منظوری لی جائے گی یا ان کو اس بات سے آگاہ کیا جائے گا کہ یہ اتھارٹی پاکستان ختم کر رہا ہے، اور اس پہ جو پروگریس سلو ہو گئی تھی اس کو تیز کیا جائے گا۔ اس کے بہت سارے فوائد جو بتائے جا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک تو چائنا کا پاکستان کے ساتھ اکنامک معاملات میں سی پیک کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایسے پروجیکٹس ہیں جس میں چائنا پارٹنر ہے پاکستان کا۔ سی پیک میں جتنے منصوبے آئیڈینٹیفائی کیے گئے تھے ان پر پروگریس رکی ہوئی ہے، تو پلاننگ کمیشن کا جو جوائنٹ ورکنگ گروپ ہے اس نے 10 سیکٹرز جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی دوبارہ کیے ہیں، اور ان کو ہدایات دی گئی ہیں کہ جے سی سی کی میٹنگ میں ان کو پیش کیا جائے تاکہ ان پہ پروگریس جو ہے اس کو دوبارہ سے جائزہ بھی لیا جائے، شروع بھی کیا جائے۔ اسی طرح سے زراعت کے حوالے سے چائنا کا جو اکنامک سی پیک کے حوالے سے پاکستان کے ساتھ ایگریمنٹ ہے اس پہ بھی ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ ممکن ہے بڑی تیزی ان میں آئے، اور سی پیک کے ساتھ ساتھ جو روٹس ہیں اور جو اسپیشل اکنامک زونز بنائے جائیں گے ان پہ بھی پروگریس جو ہے وہ تیز ہوگی۔ بہرحال بقول احسن اقبال صاحب کے اس میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو پاکستان اور چائنا کے درمیان دوستی کو بھی فروغ دیں گی، اور یہ معاملہ جو ہے وہ رائٹ ڈائریکشن میں چل پڑے گا۔ تو ناظرین، آج کے ویلاگ میں میں نے ایک دو چیزیں اور بھی آپ سے شیئر کرنی تھی جو پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان تحویل مجرمان کا ایک معاہدہ ہوا ہے، اس پہ میں کل آپ سے بات کروں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔